अघोरी बाबा का तो आपने बता दिया। किसी ने पूछा है कि तांत्रिक क्या होते हैं फिर? तांत्रिक वो होते हैं जो मंत्र के माहिर होते हैं, हम्म। जो मंत्र के थ्रू, अच्छा काले जादू ही की ये सारी अकसाम है, हम्म। ये मतलब ब्लैक मैजिक, शैतानिक वर्सेस, ये हम्म। सारा शैतानी नेटवर्क किया। नाम अलग अलग, जैसे हमें फ़िरके हैं, हम्म। शिया सुन्नी तो वहाबी, तो ये सारे इन लोगों ने ब्लैक मैजिक के ये डिफरेंट तरीक़ेकार बनाए हुए हैं। तांत्रिक इस बात पे माहिर है कि तांत्रिक अपने मंत्र शंतर से वो चीज़ों को करवाता है, लोगों का माइंड कंट्रोल करता है, लोगों को अपने शिकंजे में कर लेता है। अगर किसी के ख़िलाफ़, नाउज़ुबिल्लाह, अगर आपने किसी के ख़िलाफ़ करवाना है तो वो तांत्रिक आएगा और उसके से मुतल्लिक चीज़ें, उसकी तस्वीर वो सामने बैठा के या किसी भी इस तरह की चीज़ पे वो अपने मंत्र पढ़कर और वो उसको अपने काबू कर लेगा। शैतान के पास जो मंत्रों वाली इबादत है वो तांत्रिक करते हैं। ये वुडू मैजिक क्या होता है, हाँ, कहाँ होता है ये? वुडू मैजिक जो है वो उसका स्टार्ट अफ्रीका से हुआ है, और इसमें ये होता है, वुडू डॉल को कहते हैं। एक डॉल बना के ना उज़बिल्ला, जैसे अगर किसी ने मेरे लिए करना, मेरे नाम की एक गुड़िया बन जाएगी, ठीक है। वो पहले तो ज़मानों में तो लकड़ी से बना लेते थे, अब वो बाकायदा सी के कपड़े वाली रुई वाली गुड़िया बनाते हैं। अच्छा, अब आपको किसी ने कहा कि जी मैंने इस पे मैजिक करवाना है, मैंने उसको ऐसे तकलीफ, इसका ब्रेन कंट्रोल करना है, उसको बीमार करना है कोई, अब वो सुइयाँ होती हैं, वो उस पर वो मैजिक पढ़ कर ना उसके ब्रेन में डालते हैं। इधर गुड़िया को जहाँ सुई चुभई जाती है, इंसान को उसी एरिया अफेक्ट हो जाता है, उस इंसान का जिस पे जादू किया जा रहा है, उसके जिस्म में सुइयाँ चुभाई जाती हैं, निकाली जाती हैं, ऐसा वो उसी तकलीफ़ में मुब्तला हो जाता है जिसमें वो गुड़िया पे जो अमल किया जाता है और इनडायरेक्टली उस इंसान की बॉडी के साथ खेला जाता है, उसे नुकसान पहुंचाया जाता है, उसको तकलीफ़ में मुब्तला किया जाता है, उसको बीमार किया जाता है, उसको मारा भी जा सकता है। पाकिस्तान में भी अब काफ़ी लोग हैं जो वुडू मैजिक करते हैं, और इंडिया, लेकिन अब अफ्रीका इसका ओरिजिनल वो जगह है, और अफ्रीका का ये सबसे मशहूर जादू है। रिवेंज स्पेल क्या है और कैसे किया जाता है? रिवेंज स्पेल के बारे में मैंने सुना है कि कुछ बातें आपके कानों में डाल दी जाती है, कोई वर्स हो गई या म्यूज़िक के थ्रू कोई चीज़ हो गई, क्या ये बात ठीक है? ज़्यादातर ये रिवेंज, जैसे नाम से ही होता है, ये बदले का जादू होता है। आपने किसी को, मतलब ये लोगों को पागलपन तक कर देता है, लोग वो समझ नहीं आती उनके साथ हो क्या रहा है। साउंड की सूरत में वर्सेस उनके कानों में वो पढ़नी शुरू हो जाती हैं और वो उस पर अमल करना शुरू कर देते हैं। म्यूज़िक की सूरत में वो आपको कंट्रोल करते हैं, और इस तरह की चीज़ें। देखिए, मैं आज सोचती हूँ ना जब, कि क्यों हमारे यहाँ म्यूज़िक को सुनना नापसंद किया गया है, ये चीज़ें। हालांकि जन्नत में ये सब कुछ करेंगे हम, जन्नत में म्यूज़िक भी होगा और इतनी खूबसूरत आवाज़ में नगमे भी होंगे, सब कुछ। लेकिन ये जो है ना म्यूज़िक, जो आपके माइंड को कंट्रोल करता है, जो आप में इश्तियाल अंगेज़ी पैदा करता है, जो आपको नफसानी ख्वाहिश को उजागर करता है, ये सब शैतानी अमल है। इसलिए इससे बचने को कहा भी गया है। और यही एक किस्म का रिवेंज, जो एक मैजिक है, जिसमें इसको आप बदला कहते हैं, जो लोग बदले के ख्वाहिशमंद होते हैं वो इसको अडॉप्ट करते हैं। अगला सवाल ये है कि थर्ड आई कैसे ओपन होती है इंसान की? अच्छा, थर्ड आई ओपन होती है तो मेरा एक सवाल है कि क्या हमें विजन्स आते हैं? कुछ लोगों के ख्वाबों में चीज़ें उनको पता लगने लग जाती है, वो कहते हैं उनकी थर्ड आई ओपन है। तो कुछ लोग ये भी कहते हैं कि हमें इस तरह की जो सुपर नेचुरल क्रिएचर्स है वो नज़र आना शुरू हो जाती है। थर्ड आई असल में कहते हैं आपके इंटरनल आई को, जो अंदर की रूह की आँख है ना, वो जब चीज़ें देखना शुरू हो जाती हैं। अच्छा, अब रूह की आँख जो है खुलने से आपको ऐसे वो सारे रमूज़ पता चलते हैं जो इन दो खुली आँखों से नज़र चीज़ें नहीं आती। वो ऐसी मखलूक़ात जो आम इंसानी आँख नहीं देख पाती, वो थर्ड आई देख पाती है। ऐसे वाक़यात, ऐसी चीज़ों को समझना, स्पिरिचुअली आपको गाइडलाइन मिलना, चीज़ों को आपको समझने का विज़न, रूह के मामलात को जानने का विज़न, रूहानी मामलात को समझने का विज़न, ऐसी मखलूक़ात को देखने का विज़न, यह आपको इंटरनल आई देती है। और अगर आपकी रूह की आँख खुल जाए
تو آپ کا اللہ سے جو ایک ڈسٹنس ہے نا، جو ایک عام انسان ایک اللہ سے دعا کرتا ہے، وہ ڈسٹنس کو اس طرح کا سے کلوز نہیں ہو سکتا. تو پھر اللہ اور بندے کے درمیان جو ہے نا، ویسے بھی کوئی پردہ نہیں ہے، لیکن چیزیں اور کلوز ہو جاتی ہیں. اللہ اس کو جو دکھانا چاہتا ہے وہ دکھا دیتا ہے، اور اس کو سمجھ آنی شروع ہوتی ہیں. آپ کے جو ولی اولیاء اور پیغمبر تو خیر بہت، رسول اور پیغمبر تو نبی، یہ تو بہت اعلیٰ ترین درجہ بے ہے. شک. اسے تو ہم لیکن جتنے بھی اولیاء اکرام اور ولی اللہ کے دوست جو کہلاتے ہیں، ان سب لوگوں کی انٹرنل آئے تو اوپن ہوتی ہے. ہم انسان ایک سامنے، میں سامنے بیٹھی کھڑی دیوار دیکھ رہی ہوں، یہ لیمپ نظر آ رہا ہے مجھے، لیکن جو انٹرنل ویژن والے لوگ ہوتے ہیں اس کو اس سے کراس بھی نظر آتا ہے، اس کے نیچے کیا ہے، اس فرش کے نیچے کیا ہے، یہ بھی نظر آتا ہے. یہ سمجھ آتی ہے، عقل آتی ہے، شعور آتا ہے، اس کو انٹرنل آئی کہتے ہیں، روحانی آنکھ. کسی سے سنا ہو کہ کسی کی تھرڈ آئی اوپن ہوئی ہو، یا کسی نے خود کچھ استعمال کر کے یا خود پریکٹس کر کے اپنی تھرڈ آئی اوپن کی ہو؟ دیکھیے لوگ کرتے ہیں نا، یہ ریاضت سے ہوتی ہے، عبادت سے ہوتی ہے، اذکار سے ہوتی ہے. آپ دیکھیں یہ جو بے شک وہ یہ عالم فاضل جو ہوتے ہیں، جو بھی چیزیں کرتے ہیں، یا سمجھیں یہ ہمارے یہاں پیر مرشد جو کہلاتے ہیں، جو گدی نشین، یہ بزرگ، یہ چلے کاٹتے ہیں 40 دن کسی ایک خاص جگہ بیٹھ کر. داتا صاحب کے بھی بیسمنٹ میں جو اللہ والے ہیں وہ چلے کاٹتے ہیں کتنے کتنے دنوں کے. وہ جو چلے، وہ سیلف کنٹرول کرنے کو، نفس کو مارنے کی پریکٹس ہوتی ہے اصل میں. اتنے دن آپ نے یہ نہیں کھانا، آپ نے اتنا بس کھانا ہے، اتنا سونا ہے، مطلب مستقل آپ نے اللہ کے ذکر میں رہنا ہے. جب آپ اپنے نفس کو قابو کر لیتے ہیں نا، سب سے بڑا دشمن آپ کے اپنے اندر بیٹھا ہے، وہ آپ کا نفس ہے، جو آپ کو قابو کر لیتا ہے اور آپ سے ہر برا کام کراتا ہے. جب آپ اپنے نفس کو مار لیتے ہیں، یہ چلے، یہ پریکٹس، یہ چیزیں. میرے بہت پیارے بھائی ہیں، بہت بڑے اسکالر ہیں، وہ مجھے، ان کے دادا کی بہت بڑی گدی ہے. انہوں نے مجھے بتایا کہ جب میرے بڑوں نے مجھے پتہ گدی نشین تھا، مجھے شاگردی میں دیا ایک بہت، میرے جو پیر و مرشد تھے ان کی، تو وہ داتا صاحب بیٹھتے تھے، وہ کہتے میں سب کو کچھ پڑھائی کرنے کو، کسی کو کچھ وظیفہ، کسی کو کچھ چلا دیا. تو میں تھا، ایک تو امریکہ سے باہر سے پڑھ رہا تھا، ایک میرے اندر ایک خاندانی گدی کا میں آگے وارث تھا، تعلیم بہت تھی، اور ماشاءاللہ پرسنالٹی بہت اچھی تھی، بہت مریدان تھے. تو جب مجھے میں آیا تو میں نے ان کو کہا جی ہاں جی، اب سب کو دے دیا عمل، مجھے بھی بتایا میں کیا پریکٹس کروں، کون سا چلا کاٹوں. انہوں نے کہا یہ جھاڑو پڑا ہوا، سارے باتھ روم دھو کے آؤ. وہ کہتے میں حیران کہ ایک پیر زیادہ میں، اور تعلیم یافتہ اور اتنا بیک گراؤنڈ کے ساتھ، کہ کیا کہہ رہے ہیں مجھے. میں کہ شاید مجھے کوئی گڑبڑ ہوئی ہے، مذاق کر رہے ہیں. میں کہ جی کیا میں نے کرنا ہے، چلا اور پڑھائی آپ نے سب کو، باقی اسٹوڈنٹس کو دے دیا. اچھا میری باری آئی تو کہا یہ باتھ روم دھو، تمہارا یہی چلا ہے. کہتے ہیں جو 10 دن، یعنی کتنے دن انہوں نے یہ جو باتھ روم دھوئے، ان کے اندر جو تھا نا کہ میں پیر زادہ ہوں اور میں گدی نشین ہوں، ہمارے خاندان کی اتنی زیادہ فالوورشپ ہے، میں خود اس نام و نام سے، میں اکلوتا بیٹا شہزادوں کی طرح پلا ہوا، یہ وہ ختم ہو گئی. وہ چیز سینس کر لی ہوگی، وہ چیز انہوں نے سینس کر لی کہ اس کو اللہ کے نزدیک کا راستہ، یہ چیزیں، یہ رویے، یہ سوچ، یہ پرورش کا انداز اس کا رکاوٹ بنے گا.